हुकूमत का हाथ कांपा ना दिल धड़का, अवाम को महंगाई का एक और झटका। फ्यूल एडजस्टमेंट के नाम पर बिजली मजीद महंगी, बिजली की कीमत में ₹1.60 फी यूनिट इजाफा। अप्रैल के फ्यूल एडजस्टमेंट की कीमत का इतलाक जून के बिलों में होगा। झंग, चिनियोट और टोबा में शहरी हुकूमत पर फट पड़े, कहते हैं बिजली देते नहीं, कीमत रोज बढ़ा देते। लोड शेडिंग का कारोबार तबाह हो चुके हैं। ये दिन ब दिन इजाफा कर रहे हैं। पहले तो बिल जमा होते नहीं है, मीटर की तार ले जाते हैं, मीटर ही उतार के ले जाते हैं। बिजली का बिल इतना ज़्यादा है, गैस महंगी है, हर चीज़ महंगी है। समय आटा लें, क्या लें, चीनी लें, चीनी भी 130 रुपए किलो चीनी हो गई है। क्या करें, बिजली महंगी, खाने पीने की शिया, आटा दस्तयाब नहीं है, गंदम खरीद नहीं सकते, ऊपर से किराया देती नहीं सवारी, पेट्रोल फिर इजाफा किए जा रहे हैं। महंगा धागा, महंगी बिजली, गैस, इंडस्ट्री की उखड़ने लगी सांस। फैसलाबाद के ताजिर राना अब्दुल गफूर कहते हैं ईद कमाई का सीजन, इस बार लेबर को छुट्टियां देने पर मजबूर है। फैसलाबाद के यूटिलिटी स्टोर्स आवाम को करने लगे खराब, सस्ता आटा चीनी सब कुछ दस्तयाब, मिलेगा फिर भी नहीं जनाब। हुक्काम कहते हैं पहले ऑडिट फिर मिलेगा हुजूर, खवातीन खाली हाथ लौटने पर मजबूर। टोबा के यूटिलिटी स्टोर से आटा, घी, चीनी, चावल सब गायब। दूर दराज के गांव से आए दिहाड़ीदार मायूस, कहते हैं सब्सिडी वाली अशिया आम आवाम तक नहीं पहुंचती। यहाँ पे कोई भी चीज़ जो है ना, गवर्नमेंट की जो सस्ती जो है ना, वो बिल्कुल अवेलेबल नहीं है यहाँ पे। घी ज़रूरियात ज़िंदगी है, वो है, लेकिन नाकस मटेरियल में है। जो है वो भी यहाँ नहीं है। आटा है, आटे की लाइनें लगी हुई हैं, वो भी यहाँ नहीं है। ये शहर का ये मेन यूटिलिटी स्टोर है, यहाँ पे हर तरह की अवेलेबल चीज़ होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे हर गरीब तबके ने आना है। बरामदात कम, टेक्सटाइल सेक्टर ले रहा आखिरी दम। बरामदात 74% से कम होकर 60% तक पहुंच गई। 11 माह में 15% तक कमी रिकॉर्ड, $15 अरब तक पहुंच गई। गुज़िश्ता माली साल के 11 माह में टेक्सटाइल बरामदात $17.5 अरब रहीं। मई में टेक्सटाइल बरामदात का खसारा 20% तक पहुंच गया। एक्सपोर्टर्स का रिफंड्स वापसी, एनर्जी सस्ती करने का मुतालबा। इंसाफ आफ्टरनून स्कूलों के स्टाफ को 11 माह से तनख्वाह न मिली। चिनियोट के सीईओ एजुकेशन ऑफिस में सरापा एहतजाज बन गए, कहते हैं चूल्हे ठंडे पड़ गए, गुजर बसर मुश्किल हो गया। पंजाब हुकूमत ने एक और संगे मील अबूर कर लिया। पंजाब में 46 लाख एकड़ से ज्यादा रकबे पर कपास काश्त। मोहसिन नकवी ने महकमा ज़राअत और फील्ड स्टाफ की कारकर्दगी को सराहा। वज़ीर आला का कहना है कि यूरिया खाद की फराहमी के लिए ज़रूरी फंड्स फराहम किए जाएंगे। मुतल्लिका हुकाम को यूरिया की मतलूबा फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने आइंदा माली साल से कंपनीज के बाद इनफरादी टैक्स नेट में रजिस्टर्ड अफराद पर फीस सुपर टैक्स आयद कर दिया। 15 करोड़ रुपए या उससे जायद सालाना कमाने वालों को 8% सुपर टैक्स अदा करना होगा। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की टैक्स वसूली में गुज़िश्ता माली साल के मुकाबले 27% इजाफा। डिवीजन में टैक्स वसूली 72 अरब रुपए से तजावुज कर गई। एफपीआर के मुताबिक गुज़िश्ता एक माह में 7 अरब रुपए से ज़ायद टैक्स वसूल हुआ। जंग समेत पंजाब भर में रेवेन्यू डिजिटलाइजेशन की जानिब से अहम इक़दाम। ज़रूरी आमदन पर टैक्सेस के निज़ाम की ऑटोमेशन का फैसला। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने प्रोग्राम पर काम शुरू कर दिया। 12.5 एकड़ से जायद काश्त शुदा अराजी और 4 लाख रुपए से जायद आमदन वाले काश्तकारों को टैक्स नेट में लाया जा सकेगा। प्रोग्राम से एफपीआर, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और दीगर महकमे मुस्तफीद होंगे। सिविल एविएशन का मुल्क के बड़े एयरपोर्ट्स के लिए जदीद स्कैनर खरीदने का मामला। एफपीआर की जानिब से टैक्स छूट न मिलने पर तमाम स्कैनर कराची पोर्ट पर फंस गए। सिविल एविएशन ने 3 अरब 60 करोड़ की लागत से 39 स्टैंडर्ड और 4 सिटी स्कैन मशीन्स मंगवाई थीं। नए स्कैनर्स की मंजूरी वजारत मनसूबाबंदी की जानिब से भी दी गई थी। निगरान वज़ीर आला का बैरून मुल्क मुलाजमत के लिए नर्सेस को जल्द एनओसी के इजरा का हुक्म। प्रोसेस मजीद आसान बनाने की हिदायत। पीकेएलआई में नर्सिंग कॉलेज फौरी तौर पर फ़आल करने के लिए इक़दामात का भी हुक्म। तालिबात की तादाद में इजाफे के लिए मॉर्निंग और इवनिंग शिफ्ट की मंजूरी। नर्सेस को दौरान तरबियत 31,000 रुपये माहाना स्कॉलरशिप भी दी जाएगी।
نشہ آور انجیکشن اور ادویات کی بھرمار، فیصل آباد انتظامیہ نمٹنے کے لیے تیار۔ ڈرگ اسکواڈ کی مصطفیٰ آباد میں بڑی کارروائی، 10,000 سے زائد بھرے ہوئے انجیکشن برآمد، نشہ آور ادویات کی بڑی مقدار بھی پکڑی گئی، 2 ملزم گرفتار، پولیس کے حوالے۔ فیصل آباد چلڈرن اسپتال میں بچوں کا علاج دشوار ہونے لگا، سی ٹی اسکین مشین خراب، بچوں میں مرض کی تشخیص کا عمل رک گیا، معصوم بچے علاج کے لیے والدین کے ہمراہ در بدر ہونے لگے۔ جنگ میں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال میں مریضوں کو سہولیات کی فراہمی کے لیے اقدامات، ہسٹوپیتھولوجی اور دیگر ٹیسٹوں کی سہولیات کے لیے نجی لیب سے ایم او یو سائن، مریضوں کو ٹیسٹوں پر 30% تک ڈسکاؤنٹ فراہم کیا جائے گا۔ سرکاری اسپتالوں میں پارکنگ کی اوور چارجنگ کا معاملہ، پارکنگ فیصل آباد پارکنگ کمپنی کے حوالے کرنے کا فیصلہ، ایم ڈی پارکنگ کمیٹی کمپنی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹر کی تمام سرکاری اسپتالوں کے نمائندگان سے ملاقات، بریفنگ لی۔ سرکاری بلڈنگز میں گورنمنٹ ریٹ کے نام پر کمرشل کرایوں کی وصولی میں مبینہ ہیر پھیر، محکمہ کوآپریٹو بورڈ لیکوڈیشن کے افسران کے خلاف تحقیقات شروع، نیب نے فیصل آباد کے 3 علاقوں میں بلڈنگز کا ریکارڈ طلب کر لیا، ڈی سی فیصل آباد کو تمام تر ریکارڈ نیب لاہور کو ارسال کرنے کا حکم۔ ٹرانسپورٹ انجینئرنگ اینڈ پلاننگ ایجنسی ٹیپا کو بنے 8 سال سے زائد عرصہ گزر گیا مگر ایک بھی انجینئرنگ یا پلاننگ کا کام نہ ہو سکا۔ گزشتہ 9 سالوں میں ایک بھی ریگولر تعیناتی نہ ہو سکی، اسٹاف کا نہ ہونا ٹیپا کی بڑی ناکامی۔ جنگ میں ترقیوں اور تبادلوں کے بعد بھی پرائمری اسکول ٹیچرز کی سیٹوں پر تعیناتی نہ ہو سکی، ضلع بھر میں پی ایس ٹی اساتذہ کی 749 سیٹیں تعیناتیوں کے منتظر، تعیناتی نہ ہونے کے باعث تدریسی امور میں مشکلات کا سامنا۔ فیصل آباد سمیت پنجاب بھر کے سیکنڈری اسکول ٹیچرز 35 سال سے اپ گریڈیشن سے محروم، سابقہ حکومتوں میں پرائمری اسکول ٹیچرز کو 14ویں اور ایلیمنٹری اسکول ٹیچرز کو 15ویں اسکیل میں اپ گریڈیشن دی گئی تھی، لیکن ایس ایس ٹی اساتذہ 35 سال سے 16 اسکیل میں ہی کام کر رہے۔ توبہ ٹیک سنگھ میں نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی ہدایت پر تمام فلٹریشن پلانٹس کو فعال کر دیا گیا، گوجرا، پیر محل اور کمالیہ میں بھی شہریوں کو پینے کا صاف پانی ملے گا، پلانٹس پر برانڈنگ بھی کی جائے گی۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس میں فورن سروس اکیڈمی کے کورس کا دورہ، ڈپلومیٹک کورس نے سینئر نائب صدر ایف سی سی آئی سے ملاقات کی، ڈاکٹر سجاد ارشد نے انڈسٹری مسائل پر گفتگو کی۔ ڈاکٹر سجاد ارشد کہتے ہیں فورن سروس اکیڈمی نے ملک کی بیوروکریسی کو بڑا ٹیلنٹ دیا۔ چوک گھنٹہ گھر میں سپریم انجمن تاجران کا اہم اجلاس، صدارت تاجر رہنما امین بٹ نے کی، چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز پیسکو ملک تحسین اوان کی شرکت، ملک تحسین اوان بولے گھنٹہ گھر کے بجلی مسائل جلد حل کیے جائیں گے۔ قومی اسمبلی کا بجٹ اجلاس 2023-24 جاری، یونیورسٹی آف فیصل آباد اور گرین انٹرنیشنل یونیورسٹی لاہور کے طلباء اور فیکلٹی ممبرز قومی اسمبلی ہال میں پہنچ گئے۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے فیکلٹی ممبرز اور طلباء کو خوش آمدید کہا۔ ایس پی جڑاوالا بلال سلہری کا پنجاب کالج کا دورہ، طلباء کو پبلک ایپ پر آگاہی دی، خطاب میں بولے پبلک ایپ شہریوں کی سہولت کے لیے تیار کی گئی ہے، ہر شہری اور طالب علم پبلک ایپ انسٹال کر کے فوائد حاصل کر سکتا ہے، اس سے جرائم میں واضح کمی آئے گی۔ ڈی سی یونیورسٹی فیصل آباد میں وزارت انسانی حقوق اور ویمن ڈیولپمنٹ سینٹر کے اشتراک سے آگاہی سیمینار، انسانی حقوق، خواتین کے حقوق اور قوانین بارے آگاہی دی گئی۔ چنیوٹ میں مکئی کی خرید و فروخت عروج پر، غلہ منڈی میں مکئی کا ریٹ 2200 سے 2600 روپے من تک پہنچ گیا۔ صدر انجمن تاجران طاہر ایوب کہتے ہیں منڈی کا رقبہ کم ہونے کی وجہ سے مسائل کا سامنا ہے۔ عید
बकरे कुर्बां की आमद। फैसलाबाद में छोटे जानवरों की बड़ी धूम। मुख्तलिफ नस्ल के बकरे मंडियों की जीनत। बड़े जानवर मंडियों में ताहाल ना पहुंच सके। नया मोवाना की बकर मंडी में राजनपुरी, हासिलपुरी, नवाब शाही, दोगला और देसी बकरों की भरमार। टोबा टेक सिंह की मवेशी मंडी में बबलू नामी बकरा तवज्जो का मरकज।